बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम बैक नाज़रीन। हम हाजिर हैं एक शॉर्ट से ब्रेक के बाद। हमारे साथ मौजूद हैं सैयद मुनीर हुसैन शानकी साहब। मुनीर साहब, आप क्या कहेंगे कि आप बहैसियत कम्युनिटी मेंबर क्या समझते हैं कि क्या हम अभी तक अपने जवानों को, बच्चों को, माओं को, नस्लों को जो है बेहतरी की तरफ ला पा रहे हैं, नहीं ला पा रहे हैं? क्या इश्यूज क्या हैं आखिर हमारी ख़वातीन के जो बड़े ज़रूरी हैं एड्रेस होने? जी देखिए, जहाँ पर अगर आज हम दौरे हाज़िर की बात करें तो दुनिया सिमट कर एक ग्लोबल विलेज बन चुकी है। और इस ग्लोबल विलेज होने का जहाँ पर एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी के तौर पर सामने आई है दुनिया के सामने, एक नई नस्ल के सामने, जहाँ इसके बहुत सारे फ़वाइद हैं, वहीं पर एक बहुत बड़ा क्राइसिस बहुत सारे यहाँ पर आई है कि इसमें नज़रियात का और फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन बहुत ज़्यादा होने की वजह से लोग जो है वो कन्फ्यूजन का शिकार हुए हैं। मुआशरे आपस में एक तहजीबों के दरमियान तसादुम, जिसका नाम दिया जाता है कि तहजीबों के दरमियान जो एक तसादुम है उसने जन्म लिया है, बजाय इसके कि इस ग्लोबल विलेज के जो है वो इर्तिका के बाद मुआशरों को उसके कुछ स्टैंडर्ड सेट किए जाते हैं और उसके मुताबिक नज़रियात के मुख्तलिफ मज़ाहिब के दरमियान, मुख्तलिफ अफकार के दरमियान, मुख्तलिफ ममालिक के दरमियान मुख्तलिफ नज़रियात की आपस में मुकालमाबाजी की जाती, एक इल्मी और तहकीकी और मंतकी बुनियादों पर, और उसके ज़रिए मुआशरे को इर्तिका की तरफ लेके जाया जाता। क्योंकि जब दुनिया ग्लोबल विलेज बनी है तो उनके उस पूरी दुनिया के मफादात यकीनन आप देखें कि म्यूचुअल और इश्तराका मफादात हैं। यानी मुआशरा, कोई भी मुआशरा नहीं चाहता कि वो तनज़्ज़ुली का शिकार हो। मुआशरे चाहते हैं कि हमेशा हर इंसान चाहता है कि वो इर्तिका के मरहले तय करे। लेकिन इस ग्लोबल विलेज के दौरान अगर आप देखें, मैं ये एक बड़ा ही खूबसूरत जुमला एक आलम दीन पाकिस्तान के बड़े ही एक मैं समझता हूँ कि दर्द दीन रखने वाले, दर्द दिल रखने वाले और मुआशरे की नब्ज़ पर हाथ रखने वाले उन्होंने खूबसूरत बात की थी। उस्ताद मोहतरम आयतुल्लाह सैयद जवाद नकवी हफिज़ुल्लाह ने बड़ी खूबसूरत बात की थी अदर में क्या। और मैंने जो अभी जो तमहीदी तौर पर जो एक अल्फाज बयान किए हैं वो बुनियादी तौर पर इसी नुक्ते नज़र की वजह से मैंने बयान किए हैं कि हमने अपने उन नज़रियात और उन इलाही अफकार को उस तरीके से अपने मुआशरों के अंदर भी, यानी आपने मुस्लिम मुआशरों के अंदर जैसे आपने बात की कि वहां पर भी औरत को उस तरह अपने तहफ़्फ़ुज़ का उस तरह एहसास नहीं होता। तो मेरा इशारा कतन सिर्फ और सिर्फ ऐसा नहीं है, मेरा इशारा इस तरफ था कि हमने बहैसियत एक हामिल दीन होने के, एक इलाही नजरियात, इलाही अफकार के हामिल होने के नाते, चाहे वो एक आलमी दीन था, चाहे वो एक पढ़ा लिखा इंसान मुआशरे के अंदर था, या एक आम दीन का फहम रखने वाला इंसान था, हमने उन दीनी नजरियात, उन दीनी अफकार को उस नहज पर जाकर अपने मुआशरों के अंदर, अपने यूथ के अंदर, अपने खानदान के अंदर उस मायार पर, उस नहज पर जाकर हमने उसकी तबलीग और तरवीज नहीं की। मिसाल के तौर पे जैसे कि मैं आपको बताऊं कि जैसे जब इंसान खुदा की, अगर हम सबसे पहले अगर खालिक की नजर से देखें कि क्या खालिक की नजर में मर्द और औरत के दरमियान कोई फर्क है, तो कतन कोई फर्क नहीं है। खालिक खुद खल्क करने के बाद जब फख्र करता है और इशारा करता है कि लक़द खलक़नल इंसान फी अहसन तक़वीम, यानी खुदा अहसन तक़वीम पर जाकर कहता है कि मैंने इंसान को खल्क किया। इंसान मर्द और औरत की तमीज के बगैर खुदा फख्र कर रहा है कि मैंने इस इंसान को खल्क किया है। लिहाजा इंसान को ये सबसे पहले मकाम इंसानियत, मर्द हो या औरत, उसको अपना मकाम इंसानियत पहचानने की जरूरत है और माशरे के अंदर इसकी तबलीग और तरवीज की जरूरत है। और दूसरा, इस इम्तियाज को मिटाने की जरूरत है कि माशरे के अंदर जो मर्द और औरत के दरमियान ये जो इम्तियाजी सलूक रवा रखा जाता है, ये जिसकी तरफ मैंने इशारा किया, ये सारा कुछ क्राइसिस जन्म लिया उस फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन की वजह से कि जो कि मुख्तलिफ तहजीबों के दरमियान, मुख्तलिफ नजरियात के दरमियान जब ग्लोबल विलेज बनने के बाद इधर के नजरियात ने उधर ट्रेवल किया और उधर के नजरियात ने जब इधर ट्रेवल किया, तो हमारे यहाँ प्रॉपर एक सिस्टमेटिक वे में तरबियत का फुकदान होने की वजह से सबसे ज्यादा नुकसान उस शख्स को। देखिए, आपके पास एक बहुत कीमती गाड़ी है और एक शख्स है जिसके पास एक मिसाल के तौर पे बहुत पुराने मॉडल की एक एंटीक पुराने जमाने की गाड़ी है। अगर दो गाड़ियों के दरमियान तसादम हो जाता है, मुझे बताएं कि इसमें खसारे में कौन रहा? वो शख्स जिसके पास लेटेस्ट मॉडल की सबसे महंगी तरीन गाड़ी थी,
ہمارے نظریات اس زمانے کے اندر اگر گلوبل ولیج بننے کے بعد ہم حامل تھے ان نظریات کے جو کہ قیمتی ترین نظریات تھے، جو کہ الہی نظریات تھے، یعنی وہ نظریات تھے جو معاشرے کو انتہائی زیادہ ارتقائی مراحل طے کروانے میں کارگر اور مفید ثابت ہو سکتے تھے، لیکن ہم نے ان کی ترویج اور تبلیغ اس نہج پر جا کر نہیں کی جس کی وجہ سے معاشرے کے اندر یہ مسائل نے جنم لیا۔ عورت کے اگر بنیادی کردار کی طرف دیکھیں تو عورت نے خود بھی اس کی طرف توجہ نہیں کی۔ آپ اگر اس وقت دیکھیں، جیسے کہ آپ نے اشارہ کیا کہ 8 مارچ میں اس وقت چند خواتین، دیکھیں مرد نہیں، خواتین کی بات ہو رہی ہے، ان خواتین کے پاس اس تہذیبوں کے تصادم کے اندر کچھ خاص گروہ، کچھ خاص ممالک، کچھ خاص تنظیمیں ان لوگوں کو کچھ خاص مقاصد کے لیے استعمال کر رہے ہیں، اور اس کے پیچھے جس کی وہ درد ہے جس کی طرف میں اشارہ کر رہا ہوں کہ اگر ان خواتین کے پاس وہ مکمل انفارمیشن ہوتی جو کہ دین ان کو مقام عطا کرتا ہے، اس عورت کو، یہ عورت کبھی بھی خاتون مارچ کے لیے اس قدر ولگر، اس قدر فوش نعروں کا استعمال نہ کرتی۔ لہٰذا اس خاتون کو سب سے پہلے اپنے مقام کی طرف توجہ نہیں دلائی گئی، دوسرا اس خاتون کو ان حقوق کی طرف جو حقوق اسلام عورت کو عطا کرتا ہے اس سے مکمل آگاہی نہ ہونے کی وجہ سے یہ سارے مسائل نے جنم دیا۔ اگر ہم آج بھی اس پروگرام کو دنیا کو دعوت دیتے ہیں، خواتین کو دعوت دیتے ہیں۔ یہ سوال میں آپ کی طرف لے کر بڑھوں گی منیر صاحب کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آخر ان لوپ ہولز کو ہم چھوڑتے ہیں تو یوز ہوتے ہیں نا، جب ہم اپنے ہولز نہیں چھوڑیں گے تو پھر کوئی استعمال بھی نہیں کر پائے گا، تو ان کو اوور کم کرنے کا کیا طریقہ سمجھ میں آتا ہے، اور کس طرح آپ ان خواتین کو اسپیشلی اور ان مرد حضرات کو بھی، کیونکہ ہمارے گھر اس میں اسٹیک پہ لگے ہوئے ہیں، تو کیا مشورہ دیں گے، کیا ایڈوائس دیں گے، یا کیا جو آپ سمجھتے ہیں کہ ان کو کس چیز کو پکڑ لینا چاہیے کہ اپنے جو گھر کو، اپنے آپ کو اور اپنی آنے والی نسلوں کو ان تباہیوں سے بچا سکیں؟ جی دیکھیں، آپ کے اس سوال کا جواب میں مولا امام حسین علیہ السلام کے ایک فرمان کی روشنی میں دینا چاہتا ہوں، کیونکہ اگر میں اپنی نظر سے دوں گا ممکن ہے کہ وہ تعصب پر مبنی ہو، ممکن ہے میرے خام اور میرے جو ہے وہ تجزیے کی اس معیار پر کامل نہ ہونے کی بنیاد پر ہو۔ امام حسین علیہ السلام فرماتے ہیں کہ دنیا کے اندر برائی برے لوگوں کی وجہ سے نہیں ہے، دنیا برے لوگوں کی وجہ سے نہیں ہے، بلکہ نیک لوگوں کے خاموشی کی وجہ سے ہے۔ لہٰذا اگر آپ معاشرے کے اندر برائی کی ترویج اس نہج پر جس کی وجہ سے آج ہم بیٹھے ہوئے ہیں اور اس پر ہم ایک اپنا درد دل بیان کر رہے ہیں، تو امام حسین علیہ السلام کا یہ فرمان واضح طور پر ہمارے لیے ایک معیار ہے کہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ معاشرے کے اندر برائی ہے تو ایسا قطعاً نہیں ہے کہ اگر آپ یہ کہیں کہ نیک لوگوں نے اور علماء نے یا وہ بابصیرت لوگ جو کہ جیسے کہ آغا صاحب نے فرمایا تھا کہ ضروری نہیں کہ ان کے سر پہ امامہ ہو، یا بغیر امامہ والے لوگ بھی جو کہ درد دین رکھنے والے ہیں یا حامل دین لوگ ہیں، ان لوگوں نے اپنا اس نہج پر جا کر اپنا کردار ادا نہیں کیا۔ امام حسین علیہ السلام کا فرمان واضح ہے، اگر ایسا ہوتا تو معاشرے کے اندر جو ہے وہ نیکی، معاشرے کے اندر یہ اسلامی اور الہی تعلیمات جو ہیں وہ غالب ہوتی، نہ کہ معاشرے کے اندر یہ بیراروی اور یہ فاشی، یہ عریانی اور اس قسم کی وہ کلچر جو کہ ان تہذیبوں کی وجہ سے یا اس استعماری اور عالمی طاقتوں کی وجہ سے جنہوں نے جنم دیا ہے انہوں نے پوری دنیا پر اس کو غالب کر دیا ہے۔ لہٰذا دوسری بات ایک دیکھیں، بڑا میں خوبصورت چھوٹا سا نقطہ بیان کرنا چاہتا ہوں جس کی طرف آپ اشارہ فرما رہی ہیں کہ دیکھیں آسان ترین فارمولہ ہے اس دور کے اندر، بلکہ ہر زمانے کے اندر وہ نظام غالب ہوگا جس نظام کی سب سے زیادہ تبلیغ اور ترویج کی جائے گی۔ یہ ایک بالکل بنیادی ترین فارمولہ ہے کہ جس نظام کی اور دوسرا آپ نے بڑا خوبصورت ایک بات کی طرف اشارہ کیا تھا کہ اصل مسئلہ کلچر کا ہے، اصل مسئلہ تہذیب کا ہے، اصل جو مسئلہ تھا وہ فرہنگ کا ہے۔ دیکھیں فرنگی مسئلہ ہے وہ اس بنیاد پر کہ نظام ہمیشہ قائم ہی تہذیبوں پر ہوتے ہیں، نظام ہمیشہ قائم ہی کلچر پر ہوتے ہیں۔ اگر آپ کا کلچر الہی ہوگا اس پر الہی نظام قائم ہوگا، آپ کی تہذیب اگر الہی ہوگی تو اس پر الہی نظام قائم ہوگا۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ اگر ہم اس وقت اسلامی معاشروں کی بات کریں، اگر ہم اسلامی مملکتوں کی بات کریں تو ہم مسلمان ممالک ہیں، لیکن یاد رکھیں ہمارے ہاں ہم اسلامی ممالک نہیں ہیں۔ آغا صاحب نے ایک بڑی خوبصورت بات کی طرف اشارہ کیا، میں اس بات کی تکمیل کرنا چاہتا ہوں۔ آغا صاحب نے کہا کہ اسلام کی تعلیمات کامل ہو گئی تھی۔ خدا نے قرآن میں کہا الیوم اکملت لکم دینکم، کہ میں نے
ان کو اپنی الہی تعلیمات کو کامل کر دیا، مکمل کر دیا، رسول خدا پر تمام کر دیا، اس کے بعد کوئی نئی تعلیمات نہیں بھیجی جائیں گی۔ خدا نے یہ آخری قرآن کی صورت میں اپنی تعلیمات کو اتمام حجت کر کے رسول خدا کے گرامی کی ذات کے اوپر وحی کر کے بتا دیا، معاشروں تک پہنچا دیا۔ لیکن یاد رکھیں انہوں نے کہا کہ اس کے بعد اسلامی حکومت اس ڈگر پر قائم نہیں رہی۔ یہاں پر میں اس میں ایک نقطہ ایڈ کرنا چاہتا ہوں۔ ایک تو اسلامی حکومت قائم نہیں رہی، دوسرا ان اسلامی تعلیمات کی اس نہج پر تبلیغ اور ترویج نہیں کی گئی، لوگوں نے اس کی تبلیغ اور ترویج کو چھوڑ دیا، بے عملی کی طرف بھی چلے گئے اور ساتھ میں ان کی تبلیغ اور ترویج نہیں کی۔ دوسری بات جو آغا صاحب نے جس کی طرف اشارہ کیا، انہوں نے اس کا ایک یعنی میں سمجھتا ہوں کہ ایک مسئلہ تو بتایا، لیکن مسئلے کا حل کیا ہے؟ مسئلے کا حل یہ ہے کہ اگر رسول خدا کے بعد اسلامی نظام حکومت زیادہ دیر تک قائم نہیں رہ سکا تو آج کے زمانے کے اندر کیا یہ علماء اس نظام حکومت کے ریوائیول کے لیے جس کے زیر سایہ اسلام کی تمام تعلیمات کو نافذ ہونا ہے، یہ بات 100% درست ہے کہ ایک الہی حکومت کے بغیر اسلام کے 100% قوانین کا اطلاق اور نفاذ کسی صورت بھی ممکن نہیں ہے۔ یہ وہ بنیادی ترین نقطہ ہے کہ جس کی وجہ سے امام حسین علیہ السلام جیسی عظیم ترین ہستی، انہوں نے یعنی اسلامی تعلیمات کو جس مقام پر ایک امام معصوم اپنی ذات پر اور معاشرے میں تبلیغ کر سکتا ہے اور اپنی ذات پر نافذ کر سکتا ہے، اگر یہ کافی ہوتا اپنی ذات تک نافذ کرنا اور پورے معاشرے کے اندر ایک الہی حکومت کے بغیر اسلامی تعلیمات لوگوں تک پہنچ سکتی اور لوگ اپنے وجود پر نافذ کر سکتے، تو امام حسین علیہ السلام اتنا بڑا فیصلہ کر کے اپنے بچوں، عورتوں، خواتین، بوڑھوں، جوانوں کو یزید کے لشکر کے ہاتھوں جو ہے وہ ذبح نہ کرواتے۔ یہ بتاتا ہے بذات خود کہ اسلامی حکومت کا قیام، جیسے کہ آغا صاحب نے، میں اس نقطے کی تکمیل کرنا چاہتا ہوں، یہ کتنا اہم نقطہ ہے۔ اور پھر مجھے انتہائی افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ علامہ صاحب نے اس کی طرف اشارہ ضرور کیا، لیکن آپ پوری دنیا کے اندر علماء کو اگر دیکھیں تو وہ اسلامی حکومت کے ریوائیول کے لیے جس کا سب سے بنیادی ترین، دیکھیں آپ اگر میدان عمل کی بات کریں یا کسی چیز کے نفاذ کی بات کریں تو اس کا میں سب سے بنیادی نقطہ یوتھ کے لیے یہ بیان کرنا چاہتا ہوں کہ وہ یوتھ جو جب میدان عمل میں آتے ہیں کسی بھی فیلڈ کے اندر، وہ مجھے یہ بات بتائیں کیا اس میدان عمل میں آنے سے پہلے وہ اس چیز کا علمی، تحقیقی، منطقی بنیادوں پر سال ہا سال ان نظریات کو، ان افکار کو، ان پرنسپلز کو، ان اصولوں کو، اس سلیبس کو کیا سٹڈی نہیں کرتے؟ اس کا مطلب ہے کہ تبلیغ کا مسئلہ، اسلامی تعلیمات کی تبلیغ کا مسئلہ، ترویج کا مسئلہ بنیادی ترین حیثیت رکھتا ہے کہ اگر آپ اسلامی حکومت کے ریوائیول کے لیے وہ بنیادی اصول، وہ بنیادی نظریات، وہ بنیادی کام، وہ الہی تعلیمات جب تک لوگوں تک، یوتھ تک اور اس جنریشن تک نہیں پہنچائیں گے کہ اسلامی حکومت کا ریوائیول کیسے ہوگا کہ جس کی زیر سایہ ایک عورت بہترین زندگی گزار سکے۔ میں ایک عورت کے مقام کی طرف اسلام کی ان تعلیمات میں سے چند تعلیمات کی طرف اشارہ کرنا چاہتا ہوں تاکہ آج کے موضوع کی طرف لوگوں کی اس طرف توجہ رہے، خصوصاً خواتین کی طرف۔ ہم ان خواتین کو مخاطب کر کے جو معاشرے کے اندر اپنے حقوق کا نام لے کر اور معاشرے کے اندر اپنے مقام اور مرتبے کے حوالے سے چند ہاتھوں کے اندر، استعمار کے ہاتھوں کے اندر، میں کھلم کھلا بات کہتا ہوں کہ اس کے پیچھے استعمار کا ہاتھ ہے۔ استعمار عورت کے اس مقام کو ختم کرنا چاہتا ہے، کیونکہ اگر آپ معاشرے کے اندر لوٹ مار کرنا چاہتے ہیں، اگر آپ معاشرے کے اندر سرمایہ دارانہ نظام قائم کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو معاشروں کو پراگندہ کرنا پڑے گا۔ آپ کو معاشروں کے اندر، معاشرے کی بنیادی اکائی ایک خاندان ہے اور خاندان کی بنیادی اکائی ایک عورت ہے۔ عورت کی گود سے موسیٰ جنم لیتا ہے، عورت کی گود سے حسین جنم لیتے ہیں، عورت کی گود سے عیسیٰ جنم لیتے ہیں، عورت کی گود سے ایک خوبصورت ترین معاشرہ جنم لیتا ہے۔ لہذا استعمار نے یہ حملہ بہت سوچ سمجھ کے کیا ہے۔ یہ عورت کے کردار پر وار عورت کے ذریعے، دیکھیں میں بڑے باریک نقطے کی طرف، لطیف نقطے کی طرف اشارہ کرنا چاہتا ہوں۔ استعمار چاہتا تو یہ وار مردوں کے ذریعے بھی کروا سکتا تھا، لیکن استعمار نے یہ وار کچھ خواتین اور ان کم فہم خواتین کا استعمال کر کے یہ وار کیا تاکہ لوگ اس بارے میں اس مقام پر جا کر ریٹیلیٹ نہ کریں، ریزسٹ نہ کریں کہ یہ خواتین اپنے حقوق کے لیے اٹھ کھڑی ہوئی ہیں۔ لہذا انہوں نے عورت کو سامنے کم فہم عورتوں کا انتخاب کر کے اور چند عورتوں کا۔ اور دوسری بات میں آپ کو دوسرا دیکھیں، ہمیں معاشرے کے اندر جب ہم بات کرتے ہیں تو ہمیں پروز اینڈ کونس کو دیکھتے ہوئے، معاشرے کے پلس مائنسز کو دیکھتے ہوئے، ہمیں معاشرے کے میرٹس اور ڈی میرٹس کو دیکھتے ہوئے ہمیں دوسرے پہلو کو ہرگز فراموش نہیں کرنا چاہیے
یہ सरमायादाराना निजाम जिसके कंट्रोल के अंदर मीडिया है, उस सरमायादाराना निजाम के कंट्रोल में जो मीडिया है, आप देखें उनके पास, मैं अगर इस्लामाबाद की जैसे बात करूं, आप मुझे गिनती गिन के बताएं, आपके पास आज के जमाने के अंदर रिकॉर्ड मौजूद है, मीडिया चैनल्स के ऊपर, वीडियो कैमरास के अंदर सारा रिकॉर्ड मौजूद है, कितनी मैक्सिमम कितनी खवातीन हुई होंगी, 100 खवातीन से ज्यादा 200 होंगी, मैं कहता हूं 1000 लगा रहे हैं। पाकिस्तान की आबादी, टोटल आबादी 22 करोड़ आबादी के अंदर, अगर आप इस वक्त पूरे पाकिस्तान के अंदर भी अगर औरत मार्च के नाम पर, जिनको ये आलमी तंजीमें आलमी इस्तेमार के एजेंडे के तहत जिन्होंने बाहर लाकर इस्तेमाल किया है, उन खवातीन में से अगर आप रेशो निकालें तो ये मैं कहता हूं कि रेशो कैलकुलेटर पे रेशो भी नहीं निकलती सही तरह से, यानी ये माइनस किस कदर जाती है। दूसरा पहलू, वो खवातीन का खूबसूरत तरीन पहलू, वो इस इस्लामी मुआशरे का औरत का वो जबरदस्त पहलू जिस पर इस्लाम ने फख्र किया और ये खवातीन फख्र करती हैं, वो खवातीन है जो अपने घरों के अंदर, इस मुआशरे के अंदर और इन मुसलमान मुआशरों में अपना भरपूर किरदार अदा कर रही हैं। आप जैसी खातून बजाते खुद इस मुआशरे का एक हिस्सा बनकर चैनल पर बैठकर खवातीन के हकूक और अपनी जिम्मेदारियों को अदा करने के बावजूद एक सबसे बड़ी मिसाल है कि आप जिस तरह यहाँ पर बैठ के अपना किरदार अदा कर रही हैं, आप पर कौन सा हकूक का जबर है। आपको इस्लाम ने जो कवानी, जो उसूल, जो ज़ाब्ते, जो हकूक आपके लिए मुख्तस किए हैं, उस इस्लाम पर जिस तरह आप अमल पैरा हैं, क्या आपका ये स्काफ, क्या आपकी ये चादर, क्या आपके सर पर उड़ने से आपका जो विजडम है, क्या उस पर कोई फर्क पड़ता है? बिल्कुल फर्क नहीं पड़ता। अगर एक तरफ आलमी इस्तेमार बात करता है कि सबको आजादी है, अगर एक बंदे को कपड़े उतारने की आजादी है, तो इस्तेमार इस बात पर क्यों पाबंदी लगाता है कि नहीं, कपड़े पहनने की आजादी हम नहीं दे सकते, लेकिन कपड़े उतारने की आजादी है उसको। ये किस किस्म की आजादी है? इससे इस्तेमार का एजेंडा वाजे होता है। दूसरी बात, औरत मार्च के अंदर जो फोश किस्म के स्लोगन्स थे, इस्तेमार से पूछें कि अगर तुम्हें औरत के हकूक की, तुम्हारे पेट में दर्द था तो बताओ ये फोश नारों के जरिए कौन से हकूक औरत के हासिल किए जा सकते हैं। इस औरत से पूछा जाए कि तुमने इतने गंदे गलीज नारों के जरिए इस लोगों के हाथों में इस्तेमाल होने से पहले ये क्यों नहीं पूछा कि इस गंदे नारे के जरिए मेरे कौन से हकूक हासिल होंगे? तुमने इस्लाम की तालीमात की तरफ पलट के क्यों नहीं देखा? वो इस्लाम जो सबसे पहले कहता है कि जब तुम, यानी औरत को जो बच्चा पैदा होता है तो उसको सबसे पहले उस पर वाजिब करार देता है कि तुम पर वाजिब है। मैं एक रवायत ऐसी बयान करता हूं कि औरतें भी कान खोल के सुने, मर्द भी वो औरत मार्च वाले कान खोल के सुने कि रसूल खुदा ने फरमाया, एक रवायत बयान की कि रोजे क़यामत अगर कोई मर्द या औरत अपने नामा आमाल में अंबिया के, पूरे अंबिया के, हजरत आदम से लेकर खातमे ग्रामी मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक के आमाल, अंबिया के आमाल अपने दामन में समेट कर ले आए, लेकिन अगर वो अपने माँ और बाप का नाफरमान निकला, उसका कोई अमल कबूल नहीं किया जाएगा। ये है इतना बड़ा मकाम माँ का और बाप का। अगला फरमान सुने, रवायत फिर बयान करती है, कहते हैं कि माँ के कदमों के नीचे जन्नत है। फिर रवायत बयान करती है, औरत मार्च वाली खवातीन सुने, फिर रवायत बयान करती है कि जब कोई शख्स अपने घर में वापस पलटे शाम को, तो अगर कोई वो अपने बच्चों के लिए तोहफा लेके आए, कोई खाने पीने की चीज लेके आए, तो सबसे पहले बेटी को दे। और फिर आगे आप देखें, इस्लाम की रवायात की तरफ सोचें, देखें, तवज्जो करें। अगली रवायत बयान करती है कि अगर कोई शख्स अपनी 3 बेटियों, अपनी 3 बहनों, अपनी 3 फूफियों, अपनी 3 खालाओं में से, इनमें से किसी की नान नफका और इनकी जिंदगी के गुजर बसर पर खर्च करे और बाद इनकी शादियां करे और इनके हकूक का ख्याल रखे, तो वो उस पर जन्नत वाजिब हो जाती है। आप ये देखें कि उसके बाद आगे एक रवायत कहती है कि जब तुम्हें एक वक्त के अंदर किसी बच्चे को माँ भी आवाज दे और बाप भी आवाज दे, तो तूने सबसे पहले अपनी माँ की तरफ तवज्जो करनी है। औरत मार्च वाली खातून तवज्जो करे कि इस्लाम औरतों के कौन कौन से हकूक बयान करता है। उससे बाद आगे देखें, रवायत बयान करती है कि औरत घर के अंदर फूल की मानंद है, यानी औरत को फूल की से तशबीह दी गई है। औरत मार्च की खातून तवज्जो करे कि तुम्हें इस्लामी तालीमात से आशनाई गई है और तुम क्या मांग रही हो। और उसके बाद आगे देखें, औरतों को तवज्जो होने की जरूरत है कि इस्लाम कहता है कि औरत पर घर गृहस्थी के अंदर कोई काम वाजिब की नीयत से नहीं है, औरत पर कोई काम जबर नहीं है। इस्लाम, खुदा, ए औरत, तुम्हारा खालिक कह रहा है कि तुम्हारे ऊपर, तुम्हारे घर के अंदर कोई काम, बर्तन धोना मैं
आसान लफ्जों में इस्तेमाल करता हूँ, झाड़ू देना, कपड़े धोना, रोटी पकाना, ये तमाम काम तुम्हारे ऊपर वाजिब नहीं है, लेकिन साथ ही इस्लाम रगबत दिलाने के लिए मुआशरे को, एक खानदान को, एक इकाई को इतना खूबसूरत और आली लेवल पर रखने के लिए बयान करता है कि लेकिन अगर वो औरत अपने घर के अंदर अपनी आजादी के साथ, खुदा कहता है मैं तुम पर वाजिब करार नहीं देता, लेकिन अगर तुमने अपने शोहर के घर के अंदर एक गिलास, एक चीज उठाकर एक जगह से दूसरी जगह रखी, रोजे क़यामत तुझे मैं बीबी फातिमा सलामुल्लाह अलैहा की मैयत में उनके साथ तुझे उठाऊंगा। यानी इन औरतों को इस तरफ मुतवज्जो होना चाहिए कि इस्लाम की तालीमात से इनको आगाही बिल्कुल नहीं है, जिसकी वजह से ये बेरारबी की तरफ, ये मुआशरे के अंदर इस किस्म के गलीज नारों के जरिए उठा। और दूसरा, रसूल करामी ने फरमाया कि वो औरत नेक औरत है, वो औरत खुशबख्त औरत है कि जिसके यहाँ पहली औलाद बेटी पैदा हो। मैं हैरान हूं कि इस्लाम की बात छलक रही है औरत के मकाम और मर्तबे से, इंसान की आंखों में आंसू आ जाते हैं कि खुदा ने इंसान की जब बात की है तो उसमें औरत का एक खुसूसी प्रोटोकॉल बयान किया है। यानी अदर वे राउंड जो माशरों के अंदर जो जिस किस्म की गलीज तालीमात का तबलीग और तरवीज की जाती है और बताया जाता है कि शायद औरतों को वो मकाम, वो मर्तबा, वो हकूक हासिल नहीं है, आओ तुम इस्लाम की गोद में तो आओ, इस्लाम की तालीमात की तरफ तो आओ, इस्लाम के नजरियात को पढ़ो तो सही, तो तुम्हें पता चले कि तुम्हारे यहाँ तुम्हें तुम्हारा मकाम और मर्तबा क्या है। और उसके बाद अगर आप देखें कि मैं इन तमाम बात को हम तक रसूल ग्रामी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपनी बेटी, जिनके बारे में रसूल खुदा ने फरमाया था कि अल फातिमा तो बज़अतु मिन्नी, ये कुछ छोटा मकाम है। उसके बाद रसूल खुदा ने फरमाया कि फातिमा मेरा टुकड़ा है। रसूल ग्रामी कदर यानी वो हस्ती जिसको खुदा ने बेटी अता फरमाई, और उसके वो हस्ती किस किस्म किस तरह फख्र करते हैं। एक बेटी उनको जब खुदा ने अता की तो खुदा ने भी फख्र किया, इन्ना आतैना कल कौसर कह के, और रसूल ग्रामी कदर ने भी फख्र महसूस किया अल फातिमा तो बज़अतु मिन्नी कहकर। यानी आप अगर ये औरत मार्च की खवातीन हमारे इस प्रोग्राम को मुकालमा समझ के हमारे साथ शरीक भी होना चाहिए, हम उनको दावत फिक्र देते हैं, आए हमारे साथ मुकालमा करें, आप अपने नजरियात लेके आए, हम अपने नजरियात लेके आते हैं, हम बताते हैं कि आप साबित करें कि आपके नजरियात आपकी मकामो मर्तबे, मुआशरे की इर्तका के लिए और इस मुआशरे को जन्नत नजीर बनाने के लिए आपके नजरियात सूदमंद हैं या हमारे नजरियात जो कि कुरान के इलाही नजरियात हैं। आए हम आपको बीबी फातिमा सलामुल्लाह अलैहा का किरदार की तरफ मुतवज्जो करते हैं, आए हम बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा के किरदार की तरफ मुतवज्जो करते हैं कि इन हस्तियों ने किस तरह आज़ादी के साथ अपनी जिंदगी को उस मयार पर जाकर बसर किया कि उन्होंने इस दुनिया को जन्नत बना दिया। इस औरत को मकाम को वाकई अगर मैं कहता हूँ कि औरत को सही मकाम, उसका मकाम को हक दिलवाया तो इन हस्तियों ने। हम इन खवातीन से मुखातिब होकर दोबारा इनसे इल्तमास करते हैं, आप अपने हकूक से 100% जो हकूक जिनमें से एक बिल्कुल छोटी सी यानी हल्का सा मैंने इशारा किया है, अदरवाइज अगर खवातीन के हकीकी हकूक की इस्लाम के अंदर बात की जाए तो वो इतने वसी हैं कि ये खवातीन खुद अगर इससे आगाही हासिल करें तो ये फख्र करेंगी। और उसके बाद हमारा नुक्ता क्या है कि ये खवातीन इस्तेमार के हाथों में इस्तेमाल होने की बजाय इस्तेमार चाहता है, क्योंकि उसको पता है कि मुआशरे की तश्कील के अंदर औरत का मरकजी और बुनियादी तरीन किरदार है। औरत अगर बा किरदार होगी, औरत अगर इलाही किरदार की अमल होगी, औरत अगर बेहतरीन उसवा के तौर पर सामने आएगी तो याद रखें कि एक बेहतरीन मुआशरा जन्म लेगा, एक इलाही मुआशरा। उसकी गोद में पलने वाले बच्चे जब माँ इलाही होगी तो आप तसव्वुर करें ना कि उसकी गोद में पलने वाले बच्चे जब इलाही होंगे तो जो मैं बयान कर रहा हूँ नजरिया कि औरत का बुनियादी तरीन किरदार है मुआशरे की तश्कील में, तो वो मुआशरा एक इलाही मुआशरा जन्म लेगा जो कि इस्तेमार को किसी सूरत में भी कबूल नहीं है। इन औरतों को ये नुक्ता समझने की जरूरत है कि इसके पीछे इस्तेमार की एक चाल है। इस्तेमार कभी औरत को इस्तेमाल करता है, इस्तेमार कभी फिरका वारियत को इस्तेमाल करता है, इस्तेमार कभी एथनिसिटी को इस्तेमाल करता है, इस्तेमार कभी किस डे के तौर पर कौन सी हकूक को सामने ले आता है, कभी लिसानियत के तौर पर, कभी सूबाइयत के तौर पर, कभी मुख्तलिफ दड़ों के अंदर मुख्तलिफ सियासी अफकार के टकराव की सूरत में अपने लूट मार और सरमायादाराना निजाम को इस्तेकाम बख्शने के लिए इस्तेमार ये सब कुछ करता है। लिहाजा औरत को भी ये समझना चाहिए कि उन इस्तेमारी मंसूबों के अंदर, एक इस्तेमारी और तागूती मनफी मंसूबों के अंदर औरत के मकाम को गिराकर और औरत को
اس مقام سے گرا کر اور الہی معاشرے کی تشکیل میں عورت کا جو حق تھا اس سے وہ چھین کر اپنے مقاصد گنونے مقاصد کی تکمیل چاہتا ہے۔ دیکھیں اگر استعمار اتنا عورتوں کے ساتھ مخلص ہوتا، مجھے بتائیں ان کے حقیقی حقوق کے بارے میں ان کو سلوگن دیتا، ان کو نعرے دیتا جن کی طرف آپ نے اشارہ کیا، جن جینون حقوق جو کہ اسلام نے تو بیان کر دیے، لیکن آگے امپلیمنٹیشن میں اور کمپلائنس میں پرابلم ہے، لوگوں تک ان کی نفاذ میں مسئلہ ہے۔ یہ خواتین ہمارا ان کو ریکویسٹ ہے، ہم ان کو بار بار اس طرف دعوت فکر دیتے ہیں کہ آپ یہ جو مسائل ابھی آپ نے بحیثیت ایک عورت کے نمائندہ ہونے کی صورت میں آپ نے بیان کیے ہیں، ان عورتوں سے التماس ہے کہ ان حقوق کو قدموں کے اوپر لکھ کر، ان حقوقوں کو حقوق کے بینر بنا کر یہ حقوق اور یہ نعرے لے کر میدان عمل میں آئیں، اور ہم جو تھوڑا بہت بصیرت رکھتے ہیں اسلامی تعلیمات کے حوالے سے، ہم ان کا ساتھ دیں گے کہ یہ حقوق جن کی پامالی ہو رہی ہے، اسلام نے حقوق بام پہنچا دیے، آگے ان میں جو جیسے کہ آپ نے اشارہ فرمایا ان میں رکاوٹ مردوں کی طرف سے یا عورتوں کی طرف سے یا معاشرے کی طرف سے یا خاندان کی طرف سے، جس کی طرف سے بھی ہے، آپ ان الہی اصولوں سے سب سے پہلے آگاہی حاصل کریں، اس کے بعد استعمار کی چالوں سے آگاہی حاصل کریں، اس کے بعد آپ اپنے جینون وہ حقوق جو کہ اسلام نے اتنے دیے ہیں کہ آپ کی سوچ سے باہر ہیں، آپ ان حقوق کو لے کر ان پر ڈائلاگز کریں، معاشروں کے اندر آئیں، آپس میں ان کے اوپر پروگرامز کیے جائیں، آپ اپنے افکار کو خواتین کے اندر اس حوالے سے آگاہی پیدا کریں، اس پر مارچ کریں خواتین۔